हेलो गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे हम जापानीज बॉडी बिल्डर नाओटाका याकुकाका कावा याक याकुकावा। और इनके बारे में कहा यह जाता है कि भाई ये जो हैं कियन पियर्सन को एक बहुत ज़बरदस्त चैलेंज देंगे और उनको उनके साथ अगर कोई मुकाबले में आकर खड़ा हो सकता है तो वो ये बंदा मतलब है कि इसके बारे में कहा जा रहा है चेस्ट और शोल्डर्स में इनको करना है। ये है मिस्टर ओलंपिया के जज भी है और मिस्टर ओलंपिया टीवी के मालिक भी हैं, मालिक कह सकते हैं, हाँ हाँ, यूट्यूब पे जो है तो प्रेजेंटर है। तो इनका ये कहना है कि भाई मुझे लग रहा है कि भाई ये जो है ये बंदा ये कियान पियर्सन को बहुत ही ज़बरदस्त चैलेंज देंगे। चलें जी, हम ये मान लेते हैं कि चैलेंज देंगे, मगर आपको इधर साफ नज़र आ रहा है इनके जो शोल्डर्स हैं और शोल्डर और आर्म्स हैं वो इतने सेपरेट नहीं है जितना कि कियन पियर्सन को आप चेक कर लें, उनके आप वीडियोस भी देखते होंगे, अपडेट्स भी हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। इनका मिडिल सेक्शन बिल्कुल गायब है, बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। एट द सेम टाइम अगर आप इनके थाइस चेक कर ले, हैवी हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है, प्यारे भी है। मैं ये कह सकता हूँ कि बहुत ही खूबसूरत थाइस है इनके। मगर मसला ये है कि भाई हैवी के साथ साथ वो बहुत ज़्यादा बड़े भी हैं, मतलब है कि दे आर वेरी वेरी फ्लूइड इनटेक उनमें कुछ ज़्यादा ही है। उतने सेपरेशन नज़र नहीं आ रही। वी टेपर इनका बहुत ही ज़बरदस्त है, मेरे ख्याल में कुछ ज़्यादा वी टे ऊपर कुछ ज़्यादा, मेरे ख्याल में अगर बैक को ज़्यादा वेट दे दे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखेगी। उसके बाद हम बात करेंगे जो पलासिया की। और टू बी ऑनेस्ट मैं क्या कह सकता हूँ इसके बारे में, ये इसको बड़ा हम वो कर रहे थे कि भाई ये बंदा जो है ना ये अपना जो है निक वॉकर को बहुत ज़बरदस्त चैलेंज देगा, मगर बाद में पता चला कि भाई ये बंदा इतना शार्प नहीं आ सकता जितना कि निक वॉकर आया था। साइज़ इनके पास बहुत ही ज़बरदस्त है, मगर एक तो मेरे ख्याल में सबसे बड़ा इनका मसला है पोजिंग थोड़ी सी अजीब सी है मेरे ख्याल में इनकी, मुझे जो लगता है, आप पता नहीं आप लोगों को क्या लगता होगा। और जो सबसे दूसरी बड़ी बात यह है कि इतने शार्प नहीं आए थे, इतने शार्प जितने के निक वॉकर आए थे या दूसरे बॉडी बिल्डर्स आए थे। शार्पनेस की बहुत ज़्यादा कमी है इनमें। मेरे ख्याल में अगर कुछ ज़्यादा शार्प आ जाए तो बहुत ही बढ़िया बॉडी बिल्डर है, बहुत ही ज़बरदस्त है। जिस तरह हमने सारे लोग कह रहे हैं कि भाई निक वॉकर को, अगर निक वॉकर की तरह का बॉडी बिल्डर कोई है तो ये बंदा है और उसको चैलेंज भी कर सकता है 1-to-1। ये नहीं कह सकते कि हम किसी बड़े मुकाबले में अगर कोई इनसे भी अच्छा आ गया तो वो तो फिर दूसरी बात होगी, मगर 1-to-1 में ये ज़्यादा अच्छे दिखेंगे अगर ये बिल्कुल निक वॉकर की तरह शार्प आ जाए। मगर मसला ये है कि उतने शार्प नहीं आए थे। 2 मरतबा इनको हमने आपको दिखाया था अपने अपडेट्स में, दोनों मरतबा बहुत ही ज़्यादा फ्लैट थी इनकी बॉडी, इतनी कंडीशन नहीं थी, इतनी सेपरेशन इनकी बॉडी में नहीं था जितने की होनी चाहिए। साइज़ मेरे ख्याल में अगर इनके पास, चलो लेट सपोज ये पूरा साल ये ऑफ ले लेते, ऑफ इन दिस सेंस कि अगले साल के लिए तैयारी कर लेते हैं, तो मेरे ख्याल में और साइज़ गेन कर ले और शार्प लेकर आए अपने आप को, तो मेरे ख्याल में डेफिनेटली ये बंदा जो है ना ये निक वॉकर को भी चैलेंज दे सकता है और कई बॉडी बिल्डर्स को भी चैलेंज दे सकता है, क्योंकि ये अभी इनका पीक नहीं है। मेरे ख्याल में इनके पास अभी भी टाइम है, अभी भी अपने बॉडी पे वर्कआउट्स प्रॉपरली कर सकते हैं। देखिए वो निक के बारे में कहा जाता है कि उस बंदे के पास जेनेटिक्स नहीं है, इतनी अच्छी फिजिक नहीं है, मगर वो बंदा जो है मेहनत बहुत ज़्यादा करता है। सो अगर लेट सपोज इन्होंने निक को ही हराना है या निक को ही पीछे छोड़ना है तो उसकी तरह मेहनत तो करके दिखाए ना, तो तब पता लगेगा। तो इनको मेरे ख्याल में जिस चीज़ की कमी है वो है शार्पनेस की, अपनी फिजिक में शार्पनेस लेकर आए, कंडीशनिंग लेकर आए और कटिंग ज़रा ज़्यादा मेरे ख्याल में लेकर आएंगे तो तब जाकर ये क्वालिफाई कर जाएंगे। तब जाकर हम ये कह सकेंगे कि हाँ भाई ये बंदा जो है ना अब थ्रेट बन सकता है। इस फिजिक के साथ थ्रेट बनना मिस्टर ओलंपिया के लिए या निक वॉकर के लिए ये बहुत ही मेरे ख्याल में एक अहमक वाली बात होगी, या ये सोचना भी बहुत अहमकाना होगा कि भाई मैं इस फिजिक के साथ मिस्टर ओलंपिया में जा सकूंगा। अगर चली भी गई तो कहाँ पर फिनिश करेंगे, आप ये भी देख लें। देखिए ये पोस्ट तो मुझे इनका बहुत बुरा लगता है, सच्ची बात ये है। इनके आर्म्स जो बाइसेप्स हैं वो बहुत ही कमज़ोर है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, और ये पोज थोड़ा सा अजीब सा लेते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे पैट्रिक मोर की। पैट्रिक मोर ने देखे
پتہ نہیں دونوں تصویریں ایک ٹائم کی ہیں یا ڈفرینٹ ٹائم کی ہیں، مگر جو بھی ہے لگ یوں رہا ہے کہ ڈفرینٹ ٹائم کی تھی. تھوڑے سے شارپ نظر آ رہے ہیں، تھوڑے سے خوبصورت نظر آ رہے ہیں، مگر ان کا مسئلہ یہی ہے لیگس کا ہے. اپر باڈی ان کی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، بہت ہی زیادہ شاندار ہے، بہت ہی پیاری ان کے فزیک ہے. آپ نے یہ ریسنٹلی دیکھا ہے، انہوں نے اس سال تقریباً کوئی 9-10 مقابلوں میں حصہ لیا. ایک بات یاد رکھیں آپ، 9-10 مقابلوں میں حصہ لینا یہ کوئی کم مطلب ہے. اس کے لیے بھی اسٹیمنا چاہیے ہوتا ہے، ٹریولنگ کرنی ہوتی ہے، اپنے پریپریشن کرنی ہوتی ہے فائنل ڈے کے لیے، ایک ہفتے کے لیے لیٹ سپوز. اور پھر اس کے بعد آپ نے جانا ہوتا ہے، کافی اسٹریسڈ والا کام ہوتا ہے. مطلب ہے کہ یہ اپنے میں ایک بہت بڑا ایک میراتھن ہوتا ہے. مگر اس بندے نے کیا ہے اس پورے سال میں. تو دیکھتے ہیں کہ یہ کب کوالیفائی کرتے ہیں مسٹر اولمپیا کے لیے. مگر مسٹر اولمپیا کے لیے لیٹ سپوز یہ کوالیفائی بھی کر جاتے ہیں. ان کا دیکھیں، ان کا اپر فزیک تو بہت ہی شاندار ہے، بہت ہی خوبصورت ہے. بیک البتہ بہت ہی کمزور ہے، مگر ان کے لیگز جو ہے نا وہ اتنے ہی زیادہ کمزور ہیں. تھوڑے سے فرنٹ لیگز پہ ان کو زیادہ ورک آؤٹ کرنا پڑے گا. یہ پچھلے سال 1-2 سال سے ہم لگے ہوئے ہیں کہ بھئی اس بندے کو چاہیے کہ اپنے لیگز پہ تائز پہ زیادہ ورک آؤٹ کرے، اس کو سائز بھی ڈیولپ کرے. آج کل تو میرے خیال میں باڈی بلڈرز کے پاس یہ کوئی بہانہ بھی نہیں ہو سکتا کہ بھئی میرے پاس میں جینیٹکس نہیں ہے یا فلانا یا ڈنکانا یا جو بھی بہانے آج کل پہلے بناتے تھے. تو وہ والے بہانے میرے خیال میں وہ بنانا اب تھوڑی سی میرے خیال میں زیادتی ہوگی، کیونکہ کئی باڈی بلڈرز نے یہ پروف کیا ہے، یہ دکھایا ہے کہ بھئی پہلے ان کے لیگز یا ان کے جو ایک کمزور باڈی پارٹ ہوتا تھا ان کو پھر ڈیولپ کیا ہے انہوں نے، اور ڈیولپ کر کے اس طرح لے کر آئے کہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ بھئی یہ واقعی میں کمزور تھا یا ویسی ہم مذاق کر رہے تھے یا پہلے ہم کوئی خواب دیکھ رہے تھے. تو یہ کوئی بات نہیں ہے کہ بھئی لیگز کمزور ہے تو یہ کمزوری رہیں گے. اور باڈی بلڈنگ جو ہے، اگر آپ اوپن میں کمپیٹ کر رہے ہیں اور آپ کے لیگز نہیں ہیں تو بھئی آپ پھر خواب یہ چھوڑ دو. ان کے لیگز میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بہت ہی ختم ہے، مگر مسٹر اولمپیا میں کمپیٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس اگر اس قسم کے لیگز ہیں، آپ کوالیفائی بھی کر جاتے ہیں تو آپ سروائیو نہیں کر سکتے اس میں. تو آپ ویسی خالی جگہ پر کرنے کے لیے فار دا سیک آف اٹ جا سکتے ہیں، مگر اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں پروگریس کروں تو پھر مشکل ہوگا. مگر یہ اگر ڈفرینس دیکھ لے تو پچھلے ہفتے سے اس ہفتے کافی بڑی ڈفرینس آئی ہے، بہت شارپنس تھوڑی بہت آئی. اگر آپ دیکھ سکتے ہیں لائٹ کی بھی شاید وہ ہے، لائٹنگ بہت بہترین ہوئی ہے، مگر مجھے تھوڑا بہت وہ ڈفرینس نظر آ رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ کب یہ کوالیفائی کرتے ہیں. محنت تو انہوں نے بہت زیادہ کی ہے، یہ بھی ایک ڈفرینس آپ چیک کر لیں. اپر باڈی تو ان کی شانداری ہے، میں یہ کہہ سکتا ہوں بہت ہی خوبصورت اپر باڈی ہے. یہ آپ چیک کر لیں، یہ لائٹ کی وہ ہے یا پتہ نہیں کیا ہے، کیونکہ اور یا کوئی اور باڈی بلڈر ہے. یہ عجیب سا ہے، یہی ہے نا میرے خیال میں. یہ جو ہے نا یہ انہوں نے کلر بھی چینج کیا ہوا تھا. جیمز ہولنگز ہیڈ کی بات کریں گے. یہ کوالیفائی کر چکے ہیں اور انہوں نے بھی کافی بڑا میراتھن ایک قسم کا کھیلا ہے. جس طرح کہ پیٹرک مور ایک 10 پتہ نہیں 9-10 کمپٹیشن میں گئے تھے. یہ بھی 3-4 تو ہمیں یاد ہے ابھی ریسنٹلی کہ ان میں گئے تھے اور رنرز اپ آئے تھے. یہ بھی نہیں ہے کہ بھئی جیتے، یہ کوئی ٹاپ 5 میں آئے تھے، رنرز اپ آئے تھے. پرتگال میں، پھر اسپین میں، پھر اس کے بعد چائنا میں، اور تیسرا تھا کہ چوتھا کہاں پر تھا، یو ایس اے میں تھا، اس میں بھی رنرز اپ آئے تھے. تو کافی زیادہ انہوں نے کافی زیادہ اسٹرگل کیا ہے، مگر چھوڑا نہیں اس بندے نے. اس بندے کی میں ہمت کی داد دوں گا کہ بھئی چھوڑا اس بندے نے بھی نہیں کہ بھئی میں پیچھے ہٹ جاؤں کہ نہیں بھئی بس اس سال میں نہیں کر سکتا. اس نے ٹان لیا تھا کہ جاؤں گا تو جاؤں گا اس سال، اور جیت کے آ گیا، میں کوالیفائی کر کے آ گیا. ان کی جو سب سے بڑی کمزوری ہے وہ ہے مڈل سیکشن. جب یہ پراپرلی ابھی تو دکھ رہا ہے کہ بہت ہی زبردست مڈل سیکشن ہے. ان کے آرمز، شولڈرز اور چیسٹ اور تھائز تو بہت ہی بڑھیا ہے، بہت ہی زبردست ہے. میں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت بیلنس فزیک ہے ان کی. مگر مڈل سیکشن جب یہ آتے ہیں کمپٹیشن میں تو بہت ہی غائب ہو جاتی ہے، عجیب سی دکھتی ہے مڈل سیکشن ان کی، جس کا مجھے تھوڑا سا وہ ہوتا ہے. اگر یہ مڈل سیکشن پہ اپنے ورک آؤٹ کر لے اور پراپر اس کو ریپیئر، مطلب ہے ریپیئر سے میرا مطلب ہے کہ پراپر اس کو ایک قسم کا شارپ لے کر آئیں، شارپنس میں لے کر آئیں، تو ڈیفینیٹلی یہ ایک ٹاپ قسم کے باڈی بلڈر ہیں جو کہ ایک تھریٹ ہوگا بہت اچھے اچھے باڈی بلڈرز کے لیے، کیونکہ ان کے پاس فریم ہے، سائز یہ گین کر سکتے ہیں. تو جب آپ کے پاس فریم ہو اور سائز بھی آپ گین کر سکتے ہو تو پھر ڈیفینیٹلی دوسرے باڈی بلڈر تھوڑے سے ڈرتے ہیں کہ بھئی 5-6 مہینے میں یہ بندہ کیا سے کیا ہو سکتا ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ بہت اچھا ایکسپیرینس ہوگا اس کے لیے. یہ جو پورا سال انہوں نے اسٹرگل میں گزارا ہے، پلس انہوں نے جتنا
जजेस के सामने गए हैं तो ऑब्वियसली उन्होंने भी कुछ ना कुछ इनको फीडबैक दिया होगा, दूसरे बॉडी बिल्डर से भी लिया होगा, दूसरे कोचेस से भी लिया होगा फीडबैक उन्होंने, और उस पर डेफिनेटली ये वर्कआउट भी कर रहे होंगे ताकि अब जब इन्होंने क्वालिफाई किया है तो उस सारे एक्सपीरियंस को मिलाकर ये मिस्टर ओलंपिया में जाए और दिखाए कि भाई मैं ना सिर्फ उन चीज़ों पे मैंने वर्कआउट किया है बल्कि मैं उनको मतलब है कि ओवर हेड करके लेकर आ रहा हूँ, ओवरकम करके लेकर आ रहा हूँ। तो देखते हैं कि मिस्टर ओलंपिया में ये कहाँ पर फिनिश करते हैं और किस तरह की फिजिक लेकर आते हैं। मैं तो डेफिनेटली नेक्स्ट ईयर इनको देखूंगा और इन पे नज़र रखूंगा कि नेक्स्ट ईयर ये कहाँ पर फिनिश करेंगे और कैसी फिजिक लेकर आएंगे, मैं ये देखना चाहूँगा। इस साल मुझे कुछ ज़्यादा इनसे उम्मीदें नहीं है। आपको क्या लगता है कि जेम्स कहाँ पर फिनिश, मतलब है कि कौन सी पोजीशन पे मिस्टर ओलंपिया में फिनिश करेगा? आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट्स में बताएं प्लीज़। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।